अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अशर नुमान। आप देख रहे हैं यूके से वकील टीवी। नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। आज़ाद कश्मीर के आम इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मैदान मार लिया। गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 25 नशिस्तें जीत लीं और तन्हा ही हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ गई है, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 11 और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 6 नशिस्तों पर कामयाब रही। दूसरी जानब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी को एक एक नशिस्त मिली। इसके अलावा LA 16 बाग के नताइज रोक दिए गए हैं। 4 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा पोलिंग करवाई जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी कामयाबी पर न सिर्फ आज़ाद कश्मीर में कामयाब उम्मीदवारों के हामियों ने जश्न बनाया, बल्कि पूरे पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ की जानिब से भरपूर जश्न मनाया गया। जीत से हमकिनार होने वाले उम्मीदवारों ने कामयाबी पर वोटर्स का शुक्रिया अदा करते हुए वादे पूरे करने का अहद भी किया। दूसरी जानिब अपोजिशन की जानिब से लफ्जी गोलाबारी भी जारी है। लंदन में एक नई रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि अहम वर्कर्स के 1 मिलियन से ज़ायद बच्चे गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लंदन में पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मास्क की पाबंदी बरकरार है। लंदन में पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफ़र के लिए मास्क 19 जुलाई के बाद भी लाजिम होगा। लंदन हाई कोर्ट ने पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने से मुतल्लिक केस का फैसला सुना दिया। अदालत का कहना है कि पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने का फैसला बरतानवी हुकूमत ही कर सकती है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सोशल मीडिया पर पैगामात के तबादले की कोई शहादती अहमियत नहीं। व्हाट्सएप पैगामात भेजने वाले को पाबंद नहीं किया जा सकता। बरतानवी हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दाखिला प्रीति पटेल के खिलाफ एक समाअत में फैसला देते हुए सेक्रेटरी दाखिला को हदायत की है कि पनाह के मुतलाशी 38 साला सूडानी शहरी जिसे फ्रांस मुंतकिल कर दिया गया था वो 14 रोज़ के अंदर बरतानिया वापस लाया जाए। हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर जस्टिस फायज ईसा केस के फैसले में नज़रसानी दरख्वास्त दायर कर दी गई है। ज़राए के मुताबिक काबिल इस्लाह नज़रसानी दरख्वास्त सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर कानून ने दायर की। इस्लामाबाद बार कौंसिल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट हमला केस में 34 वकला के खिलाफ बाकायदा तौर पर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। वाइस चेयरमैन इस्लामाबाद हाई कोर्ट जुल्फ़कार अब्बासी ने कहा है कि वकला के खिलाफ 34 से ज़ायद शिकायतें मौसूल हुई थीं। नाजरीन, अब खबरें शामिल करते हैं तफसील के साथ और सबसे पहले बात करेंगे लंदन से। लंदन में एक रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि अहम वर्कर्स के 1 मिलियन से ज़ायद बच्चे गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। TUC ने कहा है कि रिसर्च के नताइज के मुताबिक नॉर्थ ईस्ट और लंदन में 1/4 से ज़्यादा अहम वर्कर्स हाउस होल्ड्स के बच्चे गुर्बत की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है और इस गुर्बत का बुनियादी सबब कम तनख्वाह है। नाज़रीन, रिपोर्ट में मज़ीद भी कहा गया है कि इनमें अक्सर केयर वर्क, डिलीवरी, ड्राइविंग या सुपर मार्केट जैसे शोबों से वाबस्ता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि बुलंद हाउसिंग लागत की वजह से इन घरानों के लिए ग्रोसरीज, यूटिलिटी बिल्स जैसी ज़रूरियात के लिए घरेलू बजट मज़ीद कम हो जाता है। रिपोर्ट में इस बात का भी इशारा किया गया है कि अहम वर्कर्स के बच्चों की कसीर तादाद गुर्बत में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। नाज़रीन, यहाँ मज़ीद भी बताता चलूँ कि TCU का कहना है कि पब्लिक सेक्टर वर्कर्स की तनख्वाहों में इजाफे और कैप और यूनिवर्सल क्रेडिट में फ़ी हफ्ता 20 पाउंड अप लेफ्ट रखने के फैसले के इम्कान की वजह से चाइल्ड पॉवर्टी की शरह मुतासिर हो रही है। नाज़रीन, लंदन से एक और ख़बर शामिल करते हैं। लंदन में पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मास्क की पाबंदी ताहाल बरकरार है। लंदन में पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफ़र के लिए मास्क 19 जुलाई के बाद भी लाजिम करार दिया गया है। यहाँ मज़ीद मैं बताता चलूँ कि लंदन के मेयर सादिक का कहना था कि शहरियों को कोरोना के ख़तरे की ज़द पर नहीं छोड़ सकते। ख्याल रहे कि वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा था कि 19 जुलाई से समाजी दूरियों की कानूनी पाबंदियाँ ख़त्म कर दी जाएंगी। नाजरीन, लंदन से एक और ख़बर शामिल करते हैं। लंदन हाई कोर्ट ने पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने से मुतल्लिक केस का फैसला सुना दिया। अदालत का कहना था कि पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकालने का फैसला बरतानवी हुकूमत ही कर सकती है। बैरिस्टर ज़हाब जमाली ने 3 पाकिस्तानियों की जानिब से अदालत से रजू किया था, जिस पर लंदन हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि पाकिस्तान में केसेस कम होने के बावजूद भारत से पहले क्यों रेड लिस्ट में डाला गया। अदालत ने करार दिया कि वबा से निमटने के लिए हुकूमत के फैसले को दुरुस्त कहते हैं। नाज़रीन, खबर शामिल करते हैं भारत से। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सोशल मीडिया पर पैगामात के तबादले की कोई शहादती अहमियत नहीं है। व्हाट्सएप पैगामात भेजने वाले को पाबंद नहीं किया जा सकता, ख़ुसूसन पैगामात जो कारोबारी शराकत दारी के तहत हैं। चीफ जस्टिस ने इस बात का इफ्तिसार किया कि आजकल व्हाट्सएप पैगामात की क्या शहादत अहमियत है। ऐसे पैगामात सोशल मीडिया पर तख्लीक करने के साथ डिलीट भी किए जाते हैं। अदालत
ایسے پیغامات کو اہمیت نہیں دیتی۔ اپنی پرائیویسی پالیسی کے پر طاری جمود کے حوالے سے واٹس ایپ نے نئی دہلی ہائی کورٹ کو بتایا کہ اس نے پرائیویسی پالیسی پر عمل درآمد عارضی طور پر روک دیا ہے جب تک ڈیٹا پروٹیکشن بل لاگو نہیں ہو جاتا۔ ناظرین، ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ یورپی یونین کی اعلیٰ عدالت نے یورپی کمپنیز کو اس بات کا اختیار دے دیا ہے کہ اگر وہ چاہیں تو ملازمین کو اسکارف پہننے سے روک سکتے ہیں۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ کمپنیز اپنے ملازمین کو کوئی بھی ایسی چیز پہننے سے روک سکتی ہے جس سے سیاسی، فلسفی یا مذہبی قسم کا گمان ہوتا ہے، کسٹمر کے ذہن میں غیر جانبداری کا عنصر برقرار رہے اور کسی بھی طرح کے سماجی مسئلے سے بچا جا سکے۔ عدالت نے کمپنیز کو اس بات کا بھی پابند کیا ہے کہ ان کی جانب سے پابندی حقیقی وجوہات کی بنیاد پر ہی عائد کی جانی چاہیے۔ تاہم کمپنیز کو ملازمین کے حقوق سمیت آزادی، مذہب سے متعلق ملکی قوانین کو بھی دیکھنا ہوگا۔ ناظرین، یورپی ملک جرمنی کی عدالت میں اسکارف پر پابندی کے متعلق کیس 2 مسلم خواتین کی جانب سے دائر کیا گیا تھا۔ ان دونوں خواتین کو اسکارف پہننے کی وجہ سے ملازمت سے نکال دیا گیا تھا۔ ناظرین، خبر شامل کرتے ہیں برطانیہ سے۔ برطانیہ ہائی کورٹ نے سیکرٹری داخلہ پریتی پٹیل کے خلاف ایک سماعت میں فیصلہ دیتے ہوئے کہا، سیکرٹری داخلہ کو ہدایت کی ہے کہ پناہ کی متلاشی 38 سالہ سوڈانی شہری جسے فرانس منتقل کر دیا گیا تھا کو اگلے 14 روز کے اندر برطانیہ واپس لایا جائے۔ برطانوی ہائی کورٹ نے سیکرٹری داخلہ پریتی پٹیل کے خلاف ایک سماعت میں فیصلہ دیتے ہوئے سیکرٹری داخلہ کو ہدایت کی ہے کہ پناہ کی متلاشی 38 سالہ سوڈانی شہری جسے فرانس منتقل کر دیا گیا تھا وہ اگلے 14 روز کے اندر برطانیہ واپس لایا جائے تاکہ اسمگلنگ اور تشدد کے دعوے کی شفاف تحقیقات کو یقینی بنایا جا سکے۔ ہائی کورٹ نے سیکرٹری داخلہ پریتی پٹیل کے خلاف معاہدے کی سماعت کی جس میں قومیت اور سرحدوں کا بل لانچ کیا گیا تھا اور دعویٰ کیا گیا تھا کہ چھوٹی کشتیوں میں پہنچنے والے پناہ گزینوں کو نکالنا آسان ہو جائے گا۔ جسٹس پال نے سماعت کے بعد حکم دیا کہ سیکرٹری داخلہ پریتی پٹیل اپنی بہترین کوششوں کو استعمال کرتے ہوئے 38 سالہ سوڈانی پناہ گزین کو واپس لائیں۔ اس کی شناخت ابتدائی طور پر AA کے ذریعے ہوئی تھی۔ AA کا دعویٰ ہے کہ اسے لیبیا کے راستے سے گزارا گیا اور اپنے ملک میں ظلم و ستم سے بچنے کے لیے وہ یورپ جا رہا تھا جسے انسانی اسمگلروں کے ہاتھوں فروخت کیا گیا تھا جنہوں نے اس پر تشدد کیا۔ ہائی کورٹ میں جمع کروائی جانے والی ماہرین کی رپورٹ سے اسمگلنگ اور تشدد کے اشارے ملتے ہیں۔ وہ 4 جون 2020 کو فرانس سے ایک چھوٹی کشتی پر برطانیہ پہنچا اور پناہ کا دعویٰ کیا جسے 12 اگست 2020 کو فرانس واپس بھیج دیا گیا تھا جہاں وہ بے سہارا اور بے گھر ہو گیا تھا۔ اسے 1 ماہ کے اندر ملک چھوڑنے کو کہا گیا۔ اس کا برطانیہ پہنچنے پر پناہ کی اسکریننگ کا ایک مختصر انٹرویو بھی کیا گیا تھا۔ عدالت نے حکم دیا ہے کہ اس شخص کو دوبارہ برطانیہ لایا جائے تاکہ اس کی اسمگلنگ کے دعوے کی چھان بین ہو سکے۔ برطانیہ سے جبری طور پر ہٹانے سے قبل عہدیداروں نے اس کی تفتیش نہیں کی تھی کیونکہ ان کے برطانیہ پہنچنے پر ہوم آفس کے انٹرویو کے دوران ان سے سوالات پوچھے گئے تھے۔ عدالت نے مارکس دیتے ہوئے کہا کہ مدعا علیہ کے ذریعے یہ قبول کیا گیا ہے کہ انٹرویو کرنے والوں کے ذریعے دیے گئے جوابات ریکارڈ نہیں کرتے۔ ناظرین، اب خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ اسلام آباد بار کونسل نے اسلام آباد ہائی کورٹ حملہ کیس میں 34 وکلاء کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ وائس چیئرمین اسلام آباد بار کونسل ذوالفقار علی عباسی نے کہا کہ وکلاء کے خلاف 34 سے زائد شکایتیں موصول ہوئی ہیں۔ اسلام آباد بار کونسل نے اسلام آباد ہائی کورٹ حملہ کیس میں 34 وکلاء کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ وائس چیئرمین اسلام آباد بار کونسل ذوالفقار عباسی نے کہا ہے کہ وکلاء کے خلاف 34 شکایات موصول ہوئی ہیں جن کے خلاف لیگل پریکٹیشنر ایکٹ کے تحت کارروائی کریں گے۔ وکلاء کو شکایات کی کاپی فراہم کر دی گئی ہے۔ سماعت کا حق دینے کے بعد حتمی فیصلہ ہوگا۔ رجسٹرار ہائی کورٹ کو فوکل پرسن مقرر کرنے کے لیے خط لکھا ہے۔ ہم نے ہائی کورٹ حملے کی مذمت کی، بطور ریگولیٹر بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ ناظرین، حکومت کی جانب سے سپریم کورٹ میں ایک بار پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کے فیصلے میں نظر ثانی درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق قابل اصلاح نظر ثانی درخواست صدر وزیر اعظم وزیر قانون نے دائر کی ہے۔ حکومت کی جانب سے سپریم کورٹ میں ایک بار پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کے فیصلے میں نظر ثانی درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق قابل اصلاح نظر ثانی درخواست صدر وزیر اعظم وزیر قانون نے دائر کی، جبکہ معاون خصوصی احتساب شہزاد اکبر کی جانب سے بھی قابل اصلاح نظر ثانی درخواست دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ عدالت نظر ثانی فیصلے میں FPR رپورٹ کی حد تک دوبارہ نظر ثانی کرے۔ ناظرین، آج کے خبرنامے سے دیجیے گا اجازت۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے UK سے وکیل TV۔